अमरूद तो बहुत मीठा है, आप कहाँ से लाई हैं ये अमरूद? वो मोटी चोंच वाला तोता बैठा खा रहा था ये अमरूद, मैं पीछे से गई और छीन कर भाग गई। कमजोर मोटी चोंच वाला तोता, वो बहुत डरता है हमसे। दूसरे दिन हरियाली तोती और मिठू तोता नदी की तरफ जा रहे थे कि रास्ते में एक पेड़ पर बैठा हुआ जग्गू कौवा आवाज लगाता है, तोता तोता मोटी चोंच वाला तोता, मोटी चोंच वाला तोता। ये सुनकर गुस्से में तोता और तोती वहाँ आते हैं। शर्म करो बच्चे, बड़ों से कोई ऐसे भी मजाक करता है? अगर अब कहा तो मैं बहुत मारूंगा तुम्हें, चलो भाग यहाँ से। मोटी चोंच वाला तोता, मोटी चोंच वाला तोता। मिठू को बहुत गुस्सा आ जाता है और मिठू जग्गू को 2-4 लगा देता है। तुमने मुझे मारा, मैं अभी जाकर अपने पापा और मम्मा को बताता हूँ। ऐसे रोते हुए जग्गू कौवा वहाँ से चला जाता है। आपने क्यों मारा इसे? बात बढ़ जाएगी। बढ़ती है तो बढ़े, वो छोटा सा कौवा भी अब मुझे मोटी चोंच वाला कहेगा। मम्मा मम्मा, उसने मुझे मारा, उसने मुझे बहुत मारा है। मेरा बेटा, मेरा जग्गू चुप कर जा। बेटे, किसने मारा है तुम्हें? उस मोटी चोंच वाले तोते ने। क्या उस मोटी चोंच वाले की इतनी हिम्मत कि मेरे बेटे को हाथ लगाए? चलो अभी मेरे साथ। गोरी जग्गू को साथ लेकर नदी की तरफ जाती है। तुम यहाँ बैठे हुए हो और उस मोटी चोंच वाले ने तुम्हारे बेटे को मारा है। किसने? मिठू ने? मिठू ने मारा है मेरे जग्गू को? हाँ पापा जी, उसने मेरे यहाँ मारा, यहाँ भी पंख पर मारा उसने। मैं अभी पूछता हूँ उससे जाकर। आप घर चले, मुझे डर लग रहा है। मैं डरने वाला नहीं हूँ, मैं देख लूंगा जो भी होगा। आपको मेरी कसम, आप मेरे साथ घर चलें। फिर हरियाली अपने पति को घर ले जाती है। खोलो खोलो दरवाजा, मैं कहता हूँ दरवाजा खोलो। कालू मिठू के दरवाजे को जोर जोर से धक्के देता है। नहीं, हम लड़ाई नहीं करेंगे, आप बैठे रहें, ऐसे वो और भी बिगड़ जाएगा, मुझे बात करने दो। मिठू हरियाली की एक नहीं सुनता और दरवाजा खोलकर बाहर आ जाता है। अगर वो छोटा सा बच्चा मुझे मोटी चोंच वाला कहेगा तो मार ही खाएगा। बड़ी चोंच वाले, बहुत बातें करने लगा है तू। कुछ सोचे बिना कालू कौवा डंडा मिठू के सर पर मार देता है, जिससे मिठू उसी जगह गिर जाता है और कालू वहाँ से भाग जाता है। नहीं मिठू, मेरे मिठू, उठो उठो मेरे मिठू। हरियाली हरियाली, अपना ख्याल रखना और मेरे आने वाले। ऐसा कहते हुए मिठू वहीं मर जाता है। हरियाली वहाँ बैठकर रोती रहती है। मैंने गुस्से में डंडा मारा और वो उसके सर पर लग गया। कालू, कहीं जान से तो नहीं मार दिया उसे? वो गिर गया था और मैं भाग आया। चिड़िया भागी भागी कौवों के पास आती है। जालिमो, मार दिया तुमने उसे मार दिया। छोटी सी बात पर तुमने मिठू की जान ले ली, अब तुम भी नहीं बचोगे। सब पक्षी इकट्ठे होकर तुम्हें मार देंगे। रात हो जाती है। कालू, मुझे डर लग रहा है, अब पक्षी हमें नहीं छोड़ेंगे। लड़ाई तक तो बात ठीक थी, तुमने उसकी जान ही ले ली। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है, ना तुम मुझे इतना गुस्सा दिलाती और ना ये सब होता। पापा, आपने उसे जान से क्यों मारा? मैंने भी तो उसे मोटी चोंच वाला कहा था, इसलिए अंकल मिठू ने मुझे मारा था। कालू कालू, अब हम रात के अंधेरे में ये जंगल छोड़कर भाग जाते हैं। मगर हम जाएंगे कहाँ? हम तुम्हारे मामा जी के पास चले जाएंगे। अगर हम यहाँ रहे तो पक्षी हम सबको मार देंगे। फिर आधी रात को कौवों का वो परिवार जंगल छोड़कर दूसरे जंगल चला जाता है। हरियाली बहन, शांत हो जाए, सब बहुत गुस्से में हैं। कबूतर भी, बुलबुल भी और चील दी ने भी कहा है कि सब मिलकर कौवों से बदला लेंगे। अब कोई कुछ भी कर ले, मेरा पति कहाँ लौट कर आएगा?
میں نے انہیں روکا تھا، میں نے انہیں باہر جانے سے روکا بھی تھا۔ ہریالی کا دکھ کم ہونے والا کہاں تھا، وہ ساری رات روتی رہتی ہے۔ یہ صبح صبح کون آ گیا؟ دستک پھر سے ہوتی ہے۔ کالو، آپ سب صبح صبح ہی کیا ہوا؟ سب ٹھیک تو ہے نا؟ ماما جی، ہم سے خون ہو گیا ہے، ہمیں کچھ دن آپ اپنے گھر میں رکھ لیں۔ خون؟ کس کا خون کر دیا ہے تم نے؟ مٹھو طوطے سے لڑائی ہو گئی تھی، کالو نے غصے میں ڈنڈا مارا جو اس کے سر پر لگ گیا اور وہ وہیں مر گیا۔ کسی کی جان لے کر تم یہاں آگے ہو تاکہ سب پکشی میرے دشمن بن جائیں۔ آپ یہاں سے جائیں، میں آپ کو اپنے گھر میں 1 منٹ کے لیے بھی نہیں رکھوں گا۔ کالو کا ماما دروازہ بند کر کے گھر چلا جاتا ہے۔ صبح صبح ہی سب پکشی اکٹھے ہو کر کووں کے گھر جاتے ہیں۔ وہ بھاگ گئے ہیں، میں پہاڑوں کی طرف دیکھتی ہوں اور تم سب گھنے جنگل میں، ان دشٹ کووں کو سزا ضرور ملے گی۔ سب پکشی کووں کو ڈھونڈ رہے تھے، وہ سب بہت غصے میں تھے۔ لال طوطا تو ہاتھ میں ڈنڈا اٹھائے ہوئے تھا۔ میرا بھائی اسی جنگل میں رہتا ہے، ہم میرے بھائی کے پاس چلے جاتے ہیں۔ پھر وہ سب گوری کے بھائی کی طرف جاتے ہیں۔ مجھے سب معلوم ہو گیا ہے، یہ بات جنگل میں آگ کی طرح پھیلی ہوئی ہے، سب ڈنڈے لے کر تمہیں ڈھونڈ رہے ہیں، تمہارے ساتھ میں مرنا نہیں چاہتا۔ بھائی، وہ ہمیں مار دیں گے، میرا جگو، میں اپنے جگو کو مرتا نہیں دیکھ سکتی۔ یہ سب پہلے سوچنا تھا، کسی کی جان لیتے ہوئے تمہیں ذرا خوف نہ آیا؟ آپ سب جائیں یہاں سے۔ کوئی بھی ان کووں کو اپنے گھر رکھنے کے لیے تیار نہ تھا۔ وہ بھٹکتے رہتے ہیں، وہ کئی دن چھپ چھپ کر گزارتے ہیں، بھوکے پیاسے، کبھی یہاں تو کبھی وہاں۔ رات کے اندھیرے میں وہ پریوار ایک سوکھے ہوئے پیڑ پر بیٹھا ہوا تھا۔ زندگی میں کتنا سکون تھا، گھر تھا، خوشیاں تھیں، بھوجن تھا اور سب ہم سے ڈرتے بھی تھے۔ کوئی ہے، چھپ جاؤ، سب چھپ جاؤ۔ وہ جھاڑیوں میں چھپ جاتے ہیں۔ چیل، لال طوطا، چڑیا، کبوتر وہاں سے گزر جاتے ہیں، ان سب کے پاس ڈنڈے تھے۔ ہم نہیں بچیں گے، ایک نہ ایک دن تو وہ ہمیں ڈھونڈ ہی لیں گے۔ ایسے ہی کچھ دن گزر جاتے ہیں اور پھر ایک دن تیز بارش شروع ہو جاتی ہے۔ کووں کا سارا پریوار ایک پیڑ کے نیچے بیٹھا ہوا تھا۔ پیڑ کی ایک ڈال ٹوٹ کر ان پر گر جاتی ہے اور کالو وہیں مر جاتے ہیں۔ جگو، اٹھو بیٹا، اٹھو میرے جگو، میں برباد ہو گئی، میں لٹ گئی، اتنی بڑی سزا کیوں ملی مجھے؟ میں مر جاتی، میرا جگو نہ مرتا۔ گوری روتی ہے، بہت روتی ہے، مگر اب کچھ بھی لوٹ کر نہیں آنے والا تھا۔ گوری پاگل ہو جاتی ہے، وہ سارا دن دھوپ میں چپ چاپ بیٹھی رہتی، وہ ایک زندہ لاش تھی۔ ہریالی کو تو اوپر والے نے انڈا بھی دے دیا تھا، وہ اپنے انڈے کی خاطر پھر سے جینا سیکھ رہی تھی۔ مگر اب گوری کی زندگی میں کوئی خوشی نہ تھی، اس لیے تو کہتے ہیں کہ اپنے غصے پر قابو رکھیں، کیونکہ 2 پل کا غصہ کئی پریوار اجاڑ دیتا ہے۔ آپ کا دھنیہ